बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप। और माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे और कोरोना वबा के बढ़ते हुए शदीद तरीन असरात को लेकर हाल ही में होने वाली अमरीका और दुनिया भर की तीसरी बड़ी यूनिवर्सिटी यानी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की एक बहुत ही शानदार और नाकाबिले फरामोश रिसर्च पर मबनी एक बहुत ही रूह परवर खुशखबरी के साथ रेहान नूर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, ये एक ऐसी रिसर्च और एक ऐसी तहकीक थी जिसने दुनिया जहान के मुसलमानों का भरपूर तजदीद ईमान किया। और इसके साथ साथ इस रिसर्च से ये बात भी साबित हुई है कि अल्लाह ताला ने इस जहान में, इस दुनिया में अपने आखिरी नबी हजूर आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की आमद से कबल इस दुनिया को इसकी औकात भी दिखाई। और इसके साथ साथ दुनिया जहान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की शान में गुस्ताखी करने वालों और इस्लाम दुश्मनों को भी ये बात मानने पर मजबूर कर दिया कि दुनिया में जब भी कोई वबा, कोई मुसीबत या कोई इब्तला आई तो हमें सिर्फ़ और सिर्फ आका दो जहां हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के सदक़े ही उससे निजात हासिल हुई। नाज़रीन, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की ये गैर मामूली नोयत की ये रिसर्च असल में कहाँ, कैसे और क्यों मुनक्कद की गई और इसका मुद्दा क्या था, इसकी तमाम तफसीलात हमारी आज की इस वीडियो का हिस्सा है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, लेकिन तफसीलात की तरफ बढ़ने से पहले आपको थोड़ा सा याद करवा देना चाहता हूँ कि आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप। और अगर आप हमारे मालूमात और खुशखबरियों से भरपूर इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक पाकिस्तान ऑन टॉप को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप अपनी स्क्रीन के इस राइट बॉटम में सुर्ख रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर हमारी टीम का हिस्सा बन जाइए और इसके साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपका मेरा खुशखबरी और मालूमात का यह सिलसिला चलता रहे। तो वापस आते हैं हमारी आज की मालूमात से भरपूर इस पूर्वकार खुशखबरी के बकिया हिस्से की तरफ। हम हैरान हैं दुनिया और इंसान 536 ईस्वी से 547 ईस्वी के दरमियान बच कैसे गए थे। इंसानी तारीख में इससे बदतर जमाना गुजरा और न गुजरेगा। वो क़यामत थी जबकि इंसानों का उससे बच जाना मोजज़ा था। ये मोजज़ा साबित करता है कि कायनात का निज़ाम कोई ताकत ही चला रही है, वो हमें हर बहरान, हर क़यामत से निकाल लेती है। नाज़रीन, ये अल्फाज डॉक्टर माइकल मैककॉर्मिक के हैं। डॉक्टर मैककॉर्मिक दुनिया की तीसरी बड़ी यूनिवर्सिटी हार्वर्ड में तारीख के प्रोफेसर हैं। हार्वर्ड ने इनिशिएटिव फॉर द साइंस ऑफ ह्यूमन पास्ट के नाम से एक दिलचस्प चेयर तख्लीक की। डॉक्टर मैककॉर्मिक इस चेयर के हेड हैं और ये डिपार्टमेंट उर्फ आम में 100 HP कहलाता है। यूनिवर्सिटी ने इस शोबे में साइंस और आर्ट्स दोनों को इकट्ठा कर दिया। चुनाचे जेनेटिक्स, आर्कियोलॉजी, मौसमियात, माहौलियात, कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, समाजियात और इंसानी रवैयों के बड़े बड़े दिमागों ने एक छत के नीचे बैठकर इंसानी तहजीब पर रिसर्च शुरू कर दी। ये रिसर्च सिर्फ एक नुक्ते के गिर्द घूमती है, इंसान का माजी क्या है। तहकीक के दौरान ये माहिरीन जब 536 ईस्वी में पहुंचे तो ये हैरान रह गए कि ये इंसानी तारीख का वहशतनाक तरीन साल था। क्यों? क्योंकि कायनात में इस साल एक अजीब वाक़या पेश आया था। लोग सुबह उठे तो ज़मीन से सूरज गायब था। यूरोप, मशरिक़ वस्ता और एशिया में काले बादल छाए हुए थे और इन बादलों ने दुनिया पर एक गहरी रात तान दी थी। हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था और दुनिया के किसी कोने में रोशनी की कोई किरण नहीं थी। ये अजीब बात थी। लोग सड़कों और छतों पर खड़े होकर आसमान की तरफ देखने लगे, लेकिन उनके सरों पर आसमान था ही नहीं, लिहाजा उन्हें नजर क्या आता। चारों तरफ अंधेरे का दौर दौरा था। लोग जिस तरफ देखते थे उन्हें घुप अंधेरे के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता था। लोगों ने मशलें जला ली, लेकिन ये मशलें भी ज्यादा देर तक उनका साथ ना दे सकी और ये दोबारा अंधेरे में टामकटोइयां मारने लगे। लोगों का ख्याल था ये अजाब एक आध दिन में टल जाएगा, लेकिन दिन गुजरते गए और रात फैलती और बढ़ती चली गई। 3-4 दिन बाद जमीन का दर्जा हरारत भी गिरने लगा और पूरा यूरोप और आधा एशिया जमने लगा। पूरे मुल्क बर्फ का गोला बन गए। जलाने के लिए लकड़ियां नापैद हो गईं और दुनिया बर्फ का गोला बनकर रह गई। सर्दी का 2500 साल का रिकॉर्ड भी टूट गया। बाग, खेत और जंगल उजड़ गए। नदियां, नाले और झीलें जम गईं। अनाज और फल खत्म हो गए। जानवर और मवेशी भी भूख से मरते चले गए। शहरों में कुत्ते और बिल्लियां तक खत्म हो गईं। लोग अपने पालतू जानवर तक खा गए थे। आग तोहफा बन गई थी और लोग आग के अंगारे एक दूसरे से उधार लेते और देते थे। छतों के शतीर, बाले और लकड़ी के फर्श तक चूल्हों की नजर हो चुके थे और लोगों ने घरों का फर्नीचर भी
جلا کر کوئلہ بنا دیا تھا۔ ناظرین، تاریخ اس دور کو ڈارک ایج کہتی ہے۔ یہ زمانہ 18 ماہ تک پوری شدت سے قائم رہا، لوگوں سے ان کا سایہ تک روٹ گیا تھا، اور اس کے بعد 1.5 سال بعد حالات تبدیل ہونے لگے، لیکن اس کے باوجود سورج کو پوری توانائی کے ساتھ واپس لوٹنے میں 11 سال لگ گئے۔ 547 عیسوی میں مشرق اور مغرب کا فرق واضح ہوا اور موسم واپس آنے لگے، لیکن پہلے 1.5 سال اور پھر اگلے 9.5 برسوں نے دنیا کا ہزاروں برسوں کا نقصان کر دیا تھا۔ زمین کی توانائیاں ختم ہو چکی تھیں اور یہ بیج اگانا تک بھول چکی تھی۔ اناج کے بیج اول تھے ہی نہیں، اور اگر تھے تو اگتے نہیں تھے، اور یہ اگر اگ جاتے تھے تو زمین سے پیداوار نہیں ہوتی تھی۔ یورپ کے اکثر ملکوں میں گندم سمیت کوئی اناج نہیں اگ رہا تھا، جنگل بھی ویران ہو چکے تھے اور درخت اپنے تروں پر گر چکے تھے، سبزیاں تھیں نہیں، اور رہ گئے جانور تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ یہ کسی دوسرے سیارے میں نقل مکانی کر گئے ہیں۔ لوگوں کے کان بلی اور کتے کی آواز کو بھی ترس گئے تھے، چڑیاں، کوے اور کونجے بھی ناپید ہو چکی تھی، اور زمین کا پانی بھی سوکھ گیا تھا۔ لوگ برف پگھلا کر پانی پیتے تھے، اور دنیا میں ان 18 ماہ اور 11 برسوں میں کتنے لوگ مرے اس کا کوئی شمار نہیں تھا۔ اداسی، قلت، پریشانی اور بیزاری اور مایوسی کا یہ سلسلہ 570 عیسوی تک چلتا رہا۔ لوگ 536 عیسوی سے لے کر 570 عیسوی تک اگلے 34 سال امید و بیم کی کیفیت میں رہے۔ سورج واپس آ گیا، چاند بھی نظر آتا تھا، اور رات آسمان پر ستارے بھی ٹمٹماتے تھے، لیکن قلت، ذلت اور اداسی کی یہ چادر نہیں سرک رہی تھی۔ لوگوں کے دلوں میں خوف اور ہیبت بیٹھ گئی تھی۔ اور ناظرین، یہ وہی لوگ تھے جن کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کی آمد سے قبل اس دنیا میں جہالت اور اندھیرے تھے۔ یہ لوگ جھوٹ، فریب، چوری، زنا، حتیٰ کہ کلہم برائیوں کا منبع بن چکے تھے، اور انسان انسانوں کے بدترین دشمن تھے۔ ناظرین، یہ صورتحال 570 عیسوی تک قائم رہی۔ 34 سال تک انسانیت پر ظلمات کا دور تنا رہا، لیکن پھر 570 عیسوی میں کائنات نے انگڑائی لی، اور 34 برس کے تمام اثرات غبار کی طرح اڑ گئے۔ کیسے اور کیوں؟ ڈاکٹر مائیکل میکارمک اور سو ایچ پی کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ کاش ان کی ٹیم میں جینیٹکس، آرکیالوجی، موسمیات، ماحولیات، کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی، سماجیات اور انسانی رویوں کے بڑے بڑے دماغوں اور ایکسپرٹس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے کوئی ولی بھی اس ٹیم کا حصہ ہوتے، جو ہارورڈ یونیورسٹی کے بہترین دماغوں کی ٹیم کو یہ بتاتے کہ یہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا سال ہے۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 22 اپریل 570 عیسوی کو دنیا میں تشریف لائے تھے، اور یہ وہ وقت تھا جب ڈارک ایج یعنی دور ظلمات کا مکمل خاتمہ ہو گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف آوری سے پہلے پوری دنیا کو اس کی اوقات دکھائی، اور پھر وہ عظیم صبح طلوع فرمائی جس نے آگے چل کر انسانیت کا ہاتھ تھام لیا، اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دنیا میں ہر چیز کی فراوانی ہوتی چلی گئی۔ ناظرین، ہم سب بچپن سے ہی سیرت کی کتابوں میں یہ پڑھتے اور یہ سنتے آئے ہیں کہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار ظلمت کدے میں نور بن کر طلوع ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار تشریف لائے تو باطل کے بادل چھٹ گئے اور ہدایت کا سورج طلوع ہوا۔ ناظرین، میں ان تمام فکروں اور ان الفاظ کو ہمیشہ سے شاعری اور نثر نگاری کا کمال سمجھتا رہا، لیکن آج ڈاکٹر مائیکل میکارمک اور ہارورڈ یونیورسٹی کے انیشیٹو فار دی سائنس آف ہیومن پاسٹ کے ادارے نے اس نقطے کو واضح کر دیا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ سائنس، آرٹس اور تاریخ نے ایک مقام پر یکجا ہو کر اس بات کو بھی ثابت کر دیا کہ یہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کی رحمت کا صدقہ ہے کہ ہم نے ڈارک ایج یعنی دور ظلمات سے نجات حاصل کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار ہی وہ زندہ جاوید معجزہ ہیں کہ جن کے دم قدم سے چراغ زیست کو نئی سحر نصیب ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار ہی وہ ہستی ہیں، وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کے ظہور پر نور کے طفیل انسانیت نے دوبارہ سے نئی زندگی حاصل کی، اور ڈبکی ہوئی اور ٹھٹری ہوئی اور ظلمات کے اندھیروں میں ڈوبے ہوئے انسانیت نے دوبارہ سے ایک نئی زندگی حاصل کی، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ترسی ہوئی اور نا امید مٹی نے اپنے اندر سے امید کے بیل بوٹوں کو جنم دیا۔ ناظرین، کیا اس کے بعد بھی ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کی حقانیت کو تسلیم کرنے کے لیے کسی دلیل یا کسی ثبوت یا کسی گواہی کی ضرورت ہے؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کی شان میں گستاخی کرنے والا جواب دو۔
नाज़रीन, हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के जोड़ों की खाक का सदका और माह रमज़ानुल मुबारक के इस आखिरी अशरे की रहमत के तुफ़ैल हम सब की बख्शिश फरमाए और हम सब को हुज़ूर पाक सरकार के उसवा हसना पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और हमारे वतन अज़ीज़ को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फ़रमाए। नाज़रीन, इन्हीं अल्फाज के साथ अपने होस्ट रेहानूर को इजाज़त दीजिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और इसी के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई शानदार और भरपूर वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।